बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छी खबर है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, बल्कि मुबारकों का मकाम है। शाह महमूद कुरैशी साहब बरोज़ पीर जी हाँ रिहा हो सकते हैं। बड़ी तगड़ी खबरें चल रही हैं उस हवाले से, क्योंकि सैफर केस में वैसे उनके मामलाते हैं, बाकी 9 मई पे वो जुडिशल है और अब वो भी मामला मंडे के दिन बरोज़ पीर 24 तारीख को बिल्कुल सॉल्व होने जा रहा है। उधर सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों की समाअत से पहले बड़ी अहम पेशरफ्त हो गई। इलेक्शन कमीशन ने जो जवाब जमा करा दिया ना, वो काबिल गौर है, बिल्कुल काबिल गौर है। उस पर हमने बात करनी है। चार, आपको पता सब बंदी कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, स्पेशली पंजाब के लिए सब बंदी करी है। तो चार ताकतवर शख्सियात यानी पीटीआई की नज़र में ये चार के चार इलेक्टेड एमएनए हैं फॉर्म 45 के हिसाब से। उन चार के चार को नज़रबंद कर दिया गया और 15 दिन के लिए उनको डियाला जेल मुंतकिल कर देंगे। ये दोबारा काम शुरू हुआ। चार ताकतवर शख्सियात, उसकी कुछ डिटेल्स बतानी है। नवाज शरीफ साहब को उनके अपने इत्तेहादी जी झटका दे रहे हैं, और ऐसा झटका दे रहे हैं कि इमरान खान साहब की जीत के ऊपर ना मोहर सख्त हो रही है। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग तफसील है इस खबर की भी, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले जी पाकिस्तान तहरीक के सामने कल एक अदद प्रेस रिलीज जारी की। उस प्रेस रिलीज में पाकिस्तान तहरीक साहब ने अपना रद्द-ए-अमल रिटन हालत में दिया था, जिसमें बताया था कि मोहम्मद ज़ुबैर साहब जो तर्जुमान है मरीम नवाज साहबा के और नवाज शरीफ साहब के एक माजी में जो तर्जुमान थे, उस मामले में उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है। टीवी की स्क्रीन पर आकर जो तर्जुमान है रऊफ़ हसन साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मज़ीद स्ट्रॉन्ग मुतालबा किया। वो कहते हैं जो मोहम्मद ज़ुबैर है ना, मुस्लिम लीग नून के साबिक़ रहनुमा, गवर्नर सिंध, तर्जुमान, उन्होंने जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिराने के लिए इंटरव्यू में इंकशाफात की हैं, ये दरअसल इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायीद है। ऐसा इंकशाफ अगर किसी जमहूरी मुआशरे के अंदर होता और इस पर अब तक इंक्वायरी बिठाई जा चुकी होती, जिस किस्म का छोटा इंकशाफ तो नहीं है ना, आर्मी चीफ की मुलाकातों का, आर्मी चीफ के सियासी होने का, आर्मी चीफ की डीलें करने का, आर्मी चीफ की एक्सटेंशन लेने का, ये कुछ छोटी चीज़ें तो नहीं है। और खुफिया मुलाकातें, और जब नवाज शरीफ साहब एग्जाइल में हैं खुद से क्रिएट हुई, तो उन्हें कहा इस पर इंक्वायरी बिठाई जाती है तो फौरी नोटिस लिया जाए। आर्मी चीफ हलफ देता है कि वो सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेगा। हमारा मुतालबा है सुप्रीम कोर्ट इस पर खुद नोटिस ले और कमीशन बनाया जाए और साजिश पर मुलविस किरदारों को सजा दी जाए। यही नहीं, उन्हें कहा ये आइन की खिलाफ वर्जी का मामला है, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और ये बहुत अहम है जी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो बोला गया जो प्रेस रिलीज के अंदर लिख के दिया गया, शायद उसका इतना असर नहीं जितना इम्पैक्ट है। अगर अव्वल तो काजी फाइज़ साहब को नोटिस लेना भी चाहिए, कमीशन भी बनाना चाहिए, बनता तो यही है ना सर। कोई पीटीए के लोग तो नहीं कह रहे ये बातें, ये इंकशाफात करें आर्मी चीफ से मुतल्लिक, साबिक आर्मी चीफ से मुतल्लिक। तो अगर वो नोटिस ना भी लेना काजी साहब, तो बाजवा साहब की आड़ में ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत तगड़ा बयानिया मिल गया, बहुत ही तगड़े हो गए, यानी नाकाबिल तस्खीर वाली पोजीशन हो गई है। इससे ज़्यादा आप क्या करेंगे सर? कितनी गवाहियाँ रिकॉर्ड हैं रजीम चेंज ऑपरेशन में, तख्ता उलट में, तहरीक अदम एतमाद में। खुद भी जनरल बाजवा साहब भी जब ऑन ड्यूटी थे वो कहते हुए थे कि 2022 फरवरी के बाद से हम ए पॉलिटिकल हो गए हैं। ये तो उनका अपना जुमला ही बड़ा काफ़ी है। लेकिन बहरहाल पीटीआई को एक बड़ा तगड़ा बयानिया मिल गया। उधर मखसूस नशस्तों के मामले में ना सुप्रीम कोर्ट में समाअत है 24 जून बरोज़ पीर को जी, ठीक है जी। और उससे पहले ज़ाहिर बात 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच है जिसने बैठना है, मखसूस नशस्तों का फैसला करना है। और मगर समाज से पहले इलेक्शन कमीशन को ये कहा गया था कि आप ज़रा अपना जवाब भी तो जमा कराएं ना, ताकि आपने किस ग्राउंड पर, किस बुनियाद पर आपने फैसला दिया और मखसूस नशिस्त से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की बजाय, इन ब्रैकेट में पीटीआई की बजाय, आपने बंदरबांट की नून लीग को दी, पीपल्स पार्टी को दी, एमक्यूएम को दी, जेयूआई को दी। किस बुनियाद पर आपने दी? क्या था आपके दिमाग में? आपने आइन की कौन सी शिक पढ़ ली थी? कौन सा ऐसा था? वो इतना तो हम भी पता है कि चाहे कुछ भी हो जाएगी, जितनी नशिस्तें दी गई हैं तो सारी वापस होनी है, ये इनको नशिस्त नहीं मिल सकती। तो इलेक्शन कमीशन ने जवाब जमा कराया और इलेक्शन कमीशन कहता है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें के साथ अक़लियती नशिस्तें, जो ख़वातीन की या मर्दों की अक़लियत नशिस्तें होती हैं ना, वो नहीं दी जा सकती, क्योंकि मखसूस नशिस्तों के साथ अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों की भी सुन्नी इत्तेहाद दावेदार है
اور سنی اتحاد کونسل کی پارٹی آئین کے مطابق یہ الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ غیر مسلم سنی اتحاد کونسل کا ممبر نہیں بن سکتا. یہ تو ہے ہی مذہبی جماعت، یہ کہنا چاہ رہا الیکشن کمیشن. جب غیر مسلم ممبر نہیں بن سکتا تو اقلیت کی نشست کی دعوے دار کیسے ہو سکتی ہے؟ مگر مخصوص نشستیں بھی ہیں نا، ایسے تھوڑی نکلے گی الیکشن کمیشن. تو بہرحال انہوں نے سرٹیفکیٹ اس سلسلے میں جمع کرایا. تو لیٹس سی 24 تاریخ کو کیا ہوتا ہے. اپنی طرف سے الیکشن کمیشن نے بڑا سالڈ پوائنٹ پکڑا ہے سنی اتحاد کونسل کا. میں بتاؤں مجھے کیا لگتا ہے، کیونکہ یہ مخصوص نشستوں کے معاملے میں کچھ بھی ہو چیف جسٹس بینیفیشری ہو سکتے ہیں. اگر انہوں نے دے دی نا تو حکومت کو تو 2/3 میجورٹی مل جائے گی، اور سب سے پہلے وہ جو قانون ہے ججز کی ایکسٹینشن کا وہی ہوتا ہے. اس میں قاضی فائزہ صاحب کے متعلق جیس کہ وہ اپنے حلقوں میں کہہ رہے ہیں کہ میں نے کوئی ایکسٹینشن نہیں لینی. کہتے تو جنرل باجوہ صاحب بھی تھے. محمد زبیر صاحب کی بات غور کریں تو میں بہت سی چیزیں کلیئر تھے، کہنے میں کہ حرج ہے. تو وہاں یہ چیز چل رہی ہے. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہاں، شاہ محمود قریشی صاحب کی رہائی کے متعلق بہت خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں، اور بڑی تگڑی خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں. وہ رہا ہو سکتے ہیں، اور خبر یہ چل رہی ہے کہ وہ رہا ہو سکتے ہیں کہ وہ سیفر کیس میں ان کا وہ بری ہو چکے ہیں. اب 9 مئی کی کیسز، اس میں بھی جتنی بھی ملک کے دیگر شہروں میں ان کی وہ ضمانتیں ہوتی جا رہی ہیں. اب لاہور کا ایک مقدمہ ہے، اس لاہور کے اس مقدمے میں وہ جوڈیشل پہ ہیں. تو اب وہاں سے بھی انہوں نے باقاعدہ طور پر درخواست دے دی اپنی ضمانت کی، اور اس ضمانت میں یہ لکھا میں 2 بار کا وزیر خارجہ ہوں، میں کیسے 9 مئی کی کسی سازش کے اندر ملوث ہو سکتا ہوں. ویسے بھی 9 مئی کے دن وہ اپنی بیوی بیگم کا آپریشن کروا رہے تھے، کراچی میں موجود تھے. تو ان کا خیر سارے جس طرح کیسز بونڈ ہیں تو یہ بھی ان کا کونڈ ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ بروز پیر ان کی سماعت اور رہائی کے احکامات ہوں گے، اور باقاعدہ طور پر جی ان کے استقبال کی تیاریاں، ان کو ڈیالہ جیل سے ملتان لے کے جانا ہے قافلے کی شکل میں. یعنی 4-6 گھنٹے میں نہیں پہنچیں گے. اور اس تیاری کا بھی حکم عمران خان صاحب کی طرف سے ہے. جی ہاں، یہ باقاعدہ میں پی ٹی آئی کی آپ کو کنفرم اطلاعات آپ کو دے رہا ہوں. دوسرا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو سیکنڈ ٹیئر کی جو قیادت ہے، لیڈرشپ ہے، جس طرح حنیف عباسی صاحب ہو گئے، جس طرح قادر مندوخیل صاحب ہو گئے، اس طرح کے یہ لوگ نا، یہ ایک دوسرے کو ایکسپوز کر رہے ہیں. بلکہ میں کہہ رہا ہوں کہ کپڑے ہی پھاڑ رہے ہیں، ننگا کر رہے ہیں، برہنہ کر رہے ہیں، یعنی بتا رہے ہیں کہ ہمیں سب کچھ پتہ ہے. اب اہم چیز یہ ہوئی، قادر مندوخیل صاحب جو پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، بلاول صاحب کے بہت زیادہ قریبی تصور کیے جاتے ہیں، وہ انکشاف بھی کر رہے ہیں اور چیلنج بھی کر رہے ہیں اس بات کے ساتھ کہ میں مسلم لیگ نون کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہ قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر صرف یہ بتا دے کہ کیا نواز شریف جیتا ہے، کیا شہباز شریف جیتا ہے، کیا عطا تارٹ الیکشن جیتا ہے. وہ کہہ رہے قرآن، عطا تارٹ صاحب کا مطلب بلاول جیتے میں. انہوں نے کہا صرف قرآن پہ ہاتھ رکھ کے یہ حلف دے دیں. یہ سارے ہارے ہوئے لوگ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں نواز شریف یاسمین راشد سے 70,000 ووٹوں سے ہارا ہے. سر یہ پی ٹی آئی نہیں کہہ رہی، سر یہ پی ٹی آئی نہیں کہہ رہی، یہ ان کے اپنے اتحادی کہہ رہے ہیں، جن کے ووٹوں سے یہ وزیر اعظم بنے ہیں، جن کے ووٹوں سے یہ وزیر اطلاعات بنے ہیں، جن کے ووٹوں سے انہوں نے آئینی عہدے لیے ہیں. سر میں اس سے زیادہ کیا بولوں گا کہ نون لیگ، ان کو سب پتہ ہے، نون لیگ کو بھی سب پتہ ہے، پیپلز پارٹی کو بھی سب پتہ ہے. اس کے بعد کچھ رہ جاتا ہے؟ یار یہ خود ہی بول رہے ہیں. اس کے بعد پتہ چلتا ہے آپ کو کہ جو الیکشن ٹریبونل پہ آرڈیننس کیوں لے کے آئی یوسف رضا گیلانی صاحب، ان کا اپنا کیس ہے. اس کے بعد آپ کو کچھ شک رہ جاتا ہے الیکشن کمیشن کیا کر رہا ہے؟ مجھے تو کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں ہے. آپ کو ہے تو مجھے بھی میسج کریں، کامنٹ سیکشن پہ بتائیں، میں اس کا کوشش کروں گا اس کا جواب دوں. ادھر زیادہ میرے لیے اہم بات ہے کہ پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف کی لائن کو ٹو کر رہی ہے. یہ عمران خان سے جیت کے اوپر مہر ہے نا، تصدیق کے ساتھ ہو رہی ہے. اور کیا ہو رہی ہے؟ یہ اس لائن کو ٹو کر رہی ہے. یہ ہے. ہاں، ادھر انہوں نے کہا کارروائیوں کا بھی سلسلہ شروع کر رہے ہیں. وہ مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بھی اپنی صف بندی کر رہی ہے، اور پنجاب میں اس نے خاص طور پر زور لگانا ہی لگانا ہے، تو کارروائی کرنی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے جو راولپنڈی کے رہنما ہیں، جس میں شہریار آفریدی، اجمل صابر، چودھری میر افضل اور تیمور مسعود اکبر، ان کے نظر بندی کے احکامات جاری کر دیے گئے. پاکستان تحریک انصاف کی بکس میں دعویٰ یہ ہے کہ سب کے سب جیتے ہوئے راولپنڈی کی نشستوں پہ. چیف کمشنر راولپنڈی یاد ہے نا آپ کو؟ ہاں جی، ان کے بھی مطابق اور پی ٹی آئی کے مطابق یہ تمام کے تمام جیتے ہوئے لوگ ہیں. یہ کرتے ہیں روز احتجاج فارم 45 کے اوپر. اس احتجاج پر ڈی سی راولپنڈی نے ان کو 15 دن کے لیے نظر بند کر دیا ہے، اور ان کو ڈیالہ جیل کے اندر رکھا جائے گا. دیکھ لیں، یہ سلسلہ چل پڑا ہے.
کب تک؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آلہ